बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ज़लज़ला मुतासरीन के हवाले से मैं मुसलसल आपके साथ स्टोरीज़ शेयर कर रही हूँ इस उम्मीद और एहसास के साथ कि शायद किसी एक भी जहन को बेदार करने में कामयाब हो जाऊँ। अल्लाह ताला हम सबको हदायत दे। और याद रखिए कि इस तरह के आफ़ात में हमें बढ़ चढ़ कर लोगों की मदद करनी चाहिए कि अल्लाह ताला इसके सदक़े हम सबको इस तरह के आफ़ात से बचाए। मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि हम बहस होते जा रहे हैं। मैं डायरेक्ट स्टोरी की तरफ आऊँगी एक बार फिर, वही कि आप लोगों की दरख्वास्त पर कि अपने दिल की बातें बाद में करें, बाद में करती हूँ, लेकिन इतना सिर्फ ज़रूर कहूँगी कि खुदा के लिए चाहे थोड़ी सी सही आप शाम के, तुर्की के जो ज़लज़ला मुतासरीन हैं उनके लिए फ़ंडिंग करें और ढूंढें जो आपको लगता है मुनासिब है और फिर दे दीजिए। ये मत सोचिए कि जाएगा कि नहीं जाएगा, पहले कोशिश करें, तलाश करें सही पार्टी, उसके बाद आप दे दीजिए क्योंकि वो आपके मुंतज़र है। मैं आज आपको जो बताने जा रही हूँ ये इस वक्त एक साहब हैं जो कि नामनिगार हैं और वो विज़िट कर रहे थे टर्की, और टर्की के बाद वो पहुँचते हैं सीरिया यानी कि शाम, और वहाँ जाके उन्होंने क्या देखा और जितनी तकलीफ़ देखी। और अबू आला एक शख्स की बड़ी दर्दनाक कहानी उन्होंने शेयर की है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ इसलिए कि आपको पता हो कि लोग जो है वो किस कर्ब से गुज़र रहे हैं। शायद आप उनकी ज़िंदगियों के अंदर घुस कर जब देखेंगे, क्योंकि हम अभी अबू आला की ज़िंदगी के अंदर झांकने लगे हैं। ज़रा मेरे साथ चलिए। ये शाम की सरहद के अंदर जो है खैमों के रिहायशी जो हैं वो मुल्क में इतने अरसे से जारी जो खाना जंगी है उससे पहले ही मुतासिर थे। फिर उसके बाद जब वो अपने घरों को तामीर करने में किसी हद तक कामयाब हुए तो उन घरों को फिर तबाह कर दिया गया, फिर बनाए गए, फिर तबाह कर दिए गए। और अब जब उन्हें लगा कि शायद ज़िंदगी किसी दोराहे पर चल पड़ी है तो ज़लज़ले ने उनको बिल्कुल ही तहस नहस करके रख दिया। जनूबी तुर्की में वो कहते हैं नामानगार के, जहाँ तुर्की में हज़ारों अफराद रेस्क्यू की कोशिशों में भारी मशीनरी और तिब्बी शोबे की मदद के साथ मसरूफ़ है, ज़िंदा बच जाने वालों की तलाश कर रहे हैं। लेकिन जब मैं शाम में एंटर हुआ, वो कहते हैं, तो वहाँ पर बागियों का जो राज है उसके बाद वहाँ पर इस ज़लज़ले ने जो आसार छोड़े हैं वहाँ आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते। वो कहते हैं कि मैं तुर्की के शहर अंताकिया में 4 दिन गुजारने के बाद सरहद की दूसरी जानिब जब मैं कदम रखता हूँ तो तुर्की में 24 घंटे इस बात का सबूत मिलता है कि वहाँ हंगामी हालात हैं। रात भर बजने वाले एम्बुलेंस के सायरन, कंक्रीट को हटाने वाली मशीनों की आवाज़, लेकिन शाम के बसानिया गाँव में मुकम्मल खामोशी। इस इलाके में मकानात बने ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था। ये लोग वो थे जिन्होंने अभी तो मकानात दोबारा से बहाल किए थे। इनमें से 100 घर तबाह हो चुके, उनकी जगह सिर्फ सफ़ेद मट्टी नज़र आती है। ये मट्टी, ये जो है ना तस्वीर मैं आपके साथ अपने थंबनेल पे शेयर कर रही हूँ, ज़रा देखिएगा इस हालत में है ये घर। कभी अपने आप को तो इस जगह रख के देखिएगा। हमें तो अपनी एक मेज़, अपनी एक एक कुर्सी, ये अपना ये घर की एक एक चीज़ से कितना लगाव है ना। हम कहते हैं कि हमने कितने पैसे खर्च किए बनाए, तो जिसका सब मालो मता जो है एक झटके की नज़र हो गया और वो जो ज़मीन पर आ गया। और मैं कहती हूँ कि जो मैंने दिन गुजारे थे ना, जिस वक्त हज किया तो उस वक्त वहाँ पर जो हमने खैमों में क़याम किया या जो हमने मुज़दलिफ़ा में रात गुजारी, वो एक रात सड़क पे खुदा की कसम जो गुजारी है, तो समझ आ गई कि ये लोग जो बेघर होते हैं और सड़क पे रात गुजार रहे होते हैं और खैमों में गुजार रहे होते हैं, उनकी ज़िंदगी कितनी मुश्किल है। सड़क के ऊपर चादर डाल के सोना, खैमों के अंदर सर्द गर्म का मुकाबला करना बड़ा मुश्किल है, जबकि वहाँ तो बड़ी आसानियाँ थी। ये बड़ी मुश्किल ज़िंदगी है, आप इसका अंदाज़ा नहीं कर सकते। आप खुदा के लिए लोगों की मदद कीजिए। अच्छा देखिए, वो कहते हैं कि इन मकानात को भी ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था, 100 के करीब घर तबाह हो गए, सिर्फ सफ़ेद मट्टी नज़र आती है। वो कहते हैं कि मैं गांव की बाक़ियात के लिए ऊपर चढ़कर मैंने नज़र दौड़ाई तो मुझे एक जगह दिखाई दी जहाँ टाइलों से बना हुआ एक बाथरूम अपनी असली हालत में, खूबसूरत बाथरूम अपनी असली हालत में महफूज था। ये कभी अबू आला का घर था। अबू आला कौन है, ज़रा सुनिएगा। ज़लज़ले में अबू आला का घर तबाह हो गया और उनके 2 बच्चे भी हलाक हो गए। मलबे की जानिब अबू आला इशारा करते हुए बताता है उस नामनिगार को कि यहाँ मेरा घर था, यहाँ मेरा बेडरूम था, यहाँ मेरी बीवी और मेरी बेटी सो रहे थे। उनकी 15 साला बेटी कमरे के एक कोने में थी। उसकी लाश बिल्डोज़र की मदद से मिली। वो कहता है कि मैंने उसे अपने हाथों से फिर दफना दिया। रात की तारीकी में वो कहता है कि जब ज़लज़ले के झटकों को हमने महसूस किया, इस इलाके को इसने झंझोड़ा, तो मैं अपनी बीवी के हमरा जैतून के दरख्तों से चिमट गया। शाम की जो सिविल डिफेंस फोर्स है, जिसे वाइट हेलमेट्स कहा जाता है, बागियों के ज़रिए से इलाके में काम करती है। बरतानिया से इमदाद वसूल होने के बावजूद उनके पास जदीद साजो सामान नहीं है। अब अबू आला कहता है कि जब मुझे बताया, अबू आला ने जब इस नामनिगार को बताया कि मैंने अपने 13 साला बेटे को कैसे तलाश किया, तो नामनिगार कहता है कि मेरे आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे।
وہ کہتا ہے کہ ہم اگلے دن شام تک کھدائی کرتے رہے، ان لوگوں کی ہمت کو سلام ہے جو شام تک کھدائیاں کرتے رہے۔ کہتے ہیں کہ اگلے دن میں نے اپنے بیٹے کو اپنی بیٹی کے پاس ہی دفنا دیا۔ جس قدر مشکل سے ہم نے کھودا اور اس کے بعد اس کو نیچے سے نکالا، اور اس کے بعد معلوم ہوا کہ اس کی تو سانسیں ہی نہیں چل رہی۔ بسانیہ میں جدید اپارٹمنٹس بلڈنگز کی قطاریں موجود ہیں جن کی بالکنیز ترکی کی جانب کا نظارہ پیش کرتی ہیں، اور ابو اعلیٰ کہتے ہیں کہ ان کے ہمسائے بہت اچھے لوگ تھے، وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں کیا کروں گا، یہاں کوئی خیمہ بھی نہیں ہے، کسی قسم کی مدد بھی نہیں ہے، ہمیں خدا سے رحم کے علاوہ اب تک کچھ نہیں ملا، میں یہاں گلیوں میں مارا مارا پھرتا رہتا ہوں۔ میں روانہ ہونے لگا، نامہ نگار کہتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ مجھ سے ابو اعلیٰ نے پوچھا کہ کیا آپ کے پاس کوئی خیمہ ہے؟ لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو کوئی خیمہ نہیں تھا، ہمارے پاس ان کو دینے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ پھر وہ نامہ نگار جو ہے وہ وائٹ ہیلمٹ تنظیم کے اراکین سے ملے کہ شاید کچھ وہاں سے امداد مل سکے، لیکن وہ لوگ بھی اب لوگوں کو نکالتے نکالتے تھک چکے تھے۔ بڑی باتیں کہنے والی، وہی لوگ جو امداد دے رہے ہیں انہی کے ہاتھ تو انہی کے خونوں میں رنگے ہوئے۔ 120 گھنٹے گزرنے کے باوجود جو ہے وہ لوگ جو ہے مسلسل تلاش کر رہے تھے، لیکن اب ان کی جو ہمت ہے وہ ختم ہو گئی تھی۔ انہوں نے اپنی تلاش جو ہے وہ روک دی تھی، لیکن لوگ رو رو کر ان سے استدعا کر رہے تھے کہ خدا کے لیے ہمارے تو ابھی پیارے نیچے دبے ہیں، ہمیں تو ابھی تک پتہ نہیں کہ وہ زندہ ہیں کہ مر گئے، ہمیں مت چھوڑ کے جاؤ۔ لیکن وہ جو لوگ تھے انہوں نے اب چھوڑ کر جانا شروع کر دیا۔ وہ کہتے تھے کہ اب ہم کسی کو نہیں بچا سکتے، جو نیچے رہ بھی گئے ہوں گے وہ اب زندہ نہیں ہوں گے، اور وہاں پہ جا کے نکالنا کبھی کبھی بڑا خطرناک بھی ہوتا ہے۔ جب آپ ڈرل کر رہے ہوتے کسی بھی وقت عمارت کا ملبہ مزید گرے تو آپ کے اوپر آ کر گر سکتا ہے۔ لوگ جس تکلیف سے گزر رہے ہیں اس کا اندازہ صرف وہی لوگ کر سکتے ہیں جو اس سے گزر رہے ہیں واقعتاً۔ اب اس وقت جو حالات ہے خانہ جنگی کے بعد خیمہ بستیوں میں رہنے والے لوگ جو ہے وہ تو پہلے ہی ایک قسم پشری کی زندگی گزار رہے تھے، لیکن جو لوگ اب اس زلزلے سے متاثر ہوئے ہیں ان کے پاس تو اب خیمے تک نہیں ہیں۔ جنرل سرجن فاروق ہے، انہوں نے نامہ نگار کو بتایا کہ زلزلے کے فوری بعد ایک الٹرا ساؤنڈ مشین کی مدد سے ہم نے 350 مریضوں کا علاج کیا، اور جب ان سے پوچھا گیا کہ بین الاقوامی کوئی امداد آپ تک پہنچی تو انہوں نے سر جھٹک کر کہا لگایا اور کہا کہ اس موضوع پر ہم زیادہ بات نہیں کر سکتے، ہم پہلے کافی بات کر چکے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوا۔ ہمارے پاس سٹاف کی قلت ہے، ہمارے پاس دوائیوں کی قلت ہے، ہمارے پاس آلات کی قلت ہے۔ کوریڈور کے آخر میں نامہ نگار کہتے ہیں کہ ایک انکیوبیٹر میں ایک ننھا سا بچہ موجود تھا، محمد غیاث رجب، جس کے سر پر پٹیاں بندھی ہوئی تھیں۔ اس کی چھوٹی سی چھاتی میں ایک مصنوعی تنفس کی مشین جو ہے وہ لگائی ہوئی تھی جس کے ذریعے وہ سانس لے رہا تھا، یعنی کہ کوشش کی جا رہی تھی ہر روح جو زندہ ہے اس کے اندر سانس باقی ہے اس کو کسی طرح بچا لیا جائے۔ اس کم وسائل کے ساتھ وہاں لوگوں کو ضرورت ہے، شام میں لوگوں کو بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اس وقت ڈاکٹرز جو ہے وہ کہتے ہیں ان کو ٹھیک سے علم نہیں، لیکن ان کا خیال ہے کہ یہ بچہ جو ہے یہ تقریباً 3 ماہ کا ہے، اس کے والدین زلزلے میں ہلاک ہو گئے ہیں، اور ہمسایوں نے اس بچے کو اپنے گھر کے ملبے میں تنہا رات کی تاریکی میں روتے ہوئے پایا۔ شام کے لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کو اس بات کی عادت سی ہو چکی ہے، کیونکہ ان کو کئی بار پہلے بھی بین الاقوامی برادری نے ایسے ہی بھلا دیا تھا۔ مدد ان تک نہیں پہنچ رہی، مدد ان تک جانی چاہیے۔ بہت تکلیف دہ کہانیاں یہاں پر بکھری جگہ جگہ لوگ گلیوں میں پھر رہے ہیں، ان کے پاس چھت نہیں ہے، ان کے پاس خیمے نہیں ہیں، ان کے پاس کمبل نہیں ہے، شام میں بڑی ٹھنڈ ہوتی ہے، ان کے پاس کمبل نہیں ہے۔ ایک شخص اور 2 لڑکوں نے کار جیک کی مدد سے ایک عمارت کا ملبہ ہٹایا اور احتیاط سے جانوروں کی خوراک ایک کمبل میں لپیٹی اور اس کو لے کر گئے اور لوگوں کو کھانا دیا۔ کیا سوچ سکتے آپ؟ کار کے جیک سے ملبے کو اٹھا رہے لوگ، اپنی مدد آپ کے تحت جیسے سمجھ آ رہی ہے کر رہے۔ بہت تکلیف ہے، خدا کے لیے آگے بڑھیے، مدد کیجیے لوگوں کی، لوگ آپ کے منتظر ہیں جس طرح بھی ہو سکے۔ پلیز خاموش نہ بیٹھے رہے، اپنی زندگیوں میں ہم گم ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے، ہم اپنی زندگیوں میں بہت گم ہیں، ہم اپنی خوشیوں کو انجوائے کر رہے ہیں، ہم اپنے لوگوں میں گھوم رہے ہیں، پھر رہے، ہنس رہے، مسکرا رہے ہیں، لیکن یہ وقت لوگوں کی تکلیف کا احساس کرنے کا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہمیں ظالموں میں سے نہ بنا دے۔ اللہ حافظ۔